बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत के साथ होंगे। आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक न्यू टॉपिक के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और हम ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोज़ बना के अपलोड करते रहें। मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे एसएमएस आ रहे थे कि आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, आप ये टॉपिक पे वीडियो बनाएं। तो मैंने बैंकिंग टॉपिक इसलिए सिलेक्ट किया है क्योंकि आजकल बैंकिंग बहुत फास्ट ग्रो कर रही है, क्योंकि डे बाय डे जो है सारा निज़ाम है, जो सारा सिस्टम है वो बैंकिंग के थ्रू हो रहा है। आप देखें, आपके जो यूटिलिटी बिल्स जो हैं वो भी बैंक में जमा होते हैं, आपके बच्चों की फ़ीसें भी बैंक में जमा होती हैं, सैलरीज़ भी बैंक से मिलती है, पेंशन भी बैंक में मिलती है, इवन कि आपके प्राइस बॉन्ड भी बैंक में जमा होते हैं, बैंक से ख़रीदे जाते हैं। फॉरेन रेमिटेंस जो होती है, बाहर से पेमेंट्स जो आती है वो भी आपको बैंक से मिलती है। तो इसी तरह अगर आपने किसी को पैसे भेजने हैं भी आप बैंक के थ्रू भेजेंगे, अगर आपने रिसीव करने हैं आप बैंक के थ्रू करेंगे। तो बैंकिंग सेक्टर को इतना एक्सटेंड कर दिया गया है कि वो चाहते हैं कि हर बंदा बैंकिंग सेक्टर के साथ यूज़ टू हो जाए। तो इसलिए मैंने भी ये टॉपिक सजेस्ट किया, ये टॉपिक सेलेक्ट किया है उन लोगों के लिए, हमारे वो व्यूअर्स जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं या जो घरों में रहते हैं या जिनके बिज़नेस, जिनके प्रोफेशन इतने बिज़ी हैं कि उनको टाइम नहीं मिलता कि वो बैंक में जाएं या उस हवाले से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें, क्योंकि हर चीज़ बैंक के साथ यूज़ टू हो गई है। आपको गाड़ियाँ भी बैंक से मिल रही हैं, बाइक्स भी बैंक से मिल रहे हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमने आप लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म पे जमा कर रहे हैं ताकि जिसको भी जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जिस टॉपिक से रिलेटेड उसको नॉलेज चाहिए हो, जो भी टॉपिक उसको चाहिए हो, जिस चीज़ की, जिस प्रोडक्ट की उसको इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, तो वो उसको एक ही चैनल के ऊपर सारी वीडियो मिल जाए। तो अगर आप मेरे चैनल को विज़िट कर लें तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने HBL की ईच एंड एवरीथिंग को, इस टॉपिक के इसके सब टॉपिक्स को इस चैनल पे डिटेल के साथ डिस्कस किया हुआ है। और इंशाल्लाह इन फ्यूचर में आगे भी सारे बैंकों की तमाम प्रोडक्ट्स की वीडियोस इस चैनल पे अपलोड करूँगी ताकि आप हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको कोई मुश्किलात ना आए, कोई दिक्कत पेश ना आए और उनको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाए। और मैं अपने चैनल पे टू द पॉइंट और सही इन्फॉर्मेशन देती हूँ। मैं ये नहीं कि मेरे व्यूज़ बढ़ जाएं या मेरे व्यूज़ बढ़ जाएं, या इस तरह से मैं कोई भी नहीं करती कि मैं फ़ेक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मैं वही चीज़ ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जो मुझे ख़ुद बज़ाते ठीक लगती है, जो मैं अपनी ज़ात के लिए ठीक समझती हूँ, वही मैं अपने व्यूअर्स के लिए के साथ शेयर करती हूँ। ठीक है, आगे लेना ना लेना, उस चीज़ को अवेल करना ना करना, ये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन नॉलेज होना ज़रूरी है। ठीक है, जिस तरह आपको पता है कि हम HBL जो जुबली लाइफ के प्लान्स अपने अकाउंट होल्डर्स को ऑफ़र कर रहा है, तो हम उनको वन बाय वन डिस्कस कर रहे हैं। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो जुबली नूर प्लान है। नूर जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा है कि एक रोशनी प्लान है। रोशनी किसके लिए है, कौन लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं और इसमें किसको फ़ायदा है और इसमें कौन कौन से फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं, वो हम आगे चल के डिस्कस करते हैं। एक कम्प्रीहेंसिव सेविंग एंड इंश्योरेंस सॉल्यूशंस। अब ये देखिए, वो कहते हैं कम्प्रीहेंसिव सेविंग, इसका मतलब है कि इसमें ऐसा कुछ है जो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की चीज़ आपको ऑफ़र करें, या कम्प्रीहेंसिव है अपने व्यूअर्स के लिए और अपने अकाउंट होल्डर्स को वो कम्प्रीहेंसिव चीज़ ऑफ़र कर रहे हैं। कैसे कम्प्रीहेंसिव चीज़ है वो देखते हैं, किस तरह कम्प्रीहेंसिव चीज़ है। वो कहते हैं कि व्हेन सिक्योरिंग योर फैमिलीज़ फ्यूचर। अच्छा, वो कहते हैं कि इस प्लान के थ्रू आप अपनी फैमिली का फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं। इट्स मीन कि ये इतना एक्सटेंडेबल प्लान है कि इसमें आप प्लस आपकी फैमिली भी इसमें सिक्योर हो जाएगी और आपकी फैमिली भी इसमें कवर हो जाएगी। यू लुक फॉर स्टेबिलिटी ओवर द अबव एवरीथिंग यू रिक्वायर्ड ए प्लान विच प्रोवाइड ए कम्बिनेशन ऑफ सेविंग एंड रिस्क फ्री फ्यूचर। कितनी ज़बरदस्त बात कर ली है कि वो कहते हैं कि अगर आप इस प्लान को ख़रीद लेते हैं ना, तो इसमें आपको बहुत सारे जो इसके एलिमेंट्स हैं वो कम्बिनेशन है, बहुत सारी चीज़ों का ये कम्बिनेशन है। एक तो आपकी सेविंग हो जाएगी, दूसरा आपका फ्यूचर भी सिक्योर हो जाएगा, रिस्क फ्री फ्यूचर आपको मिल जाएगा। ठीक है, आज इंसान को नहीं पता कल को क्या होने वाला है उसके साथ, तो उसको चाहिए कि वो अपने फ्यूचर के लिए कुछ प्लानिंग करके रखे, बजाय ये कि वो किसी से मांगता फिरे, किसी से उधार ले या किसी रिश्तेदार से मांगे। तो इससे अच्छा है कि उसकी कुछ सेविंग अपनी होगी, वो अपनी उसी सेविंग को यूटिलाइज करके अपना अच्छा बुरा वक्त गुजार सकता है। ठीक है, तो इसके कुछ फीचर देख लेते हैं कि इसके जो मेन कौन से फीचर हैं।
اچھا اس میں دیکھ لیں کہ یہ جو نور پلان ہے نا، اب اس کی میں تھوڑی آپ کو ڈیٹیل بتا دوں. یہ نور پلان جو ہے یہ ایسا پلان ہے جس میں آپ زیادہ سے زیادہ اماؤنٹ انویسٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے کچھ پلانز ایسے ہیں جس میں آپ 18,000 15,000 20,000 سالانہ دیتے ہیں. نور پلان ایسا ہے جس میں آپ جتنی زیادہ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ میں 10 لاکھ سالانہ دینا چاہتا ہوں، کوئی بندہ کہتا ہے میں 15 لاکھ دینا چاہتا ہوں، کوئی بندہ کہتا ہے میں 5 لاکھ دینا چاہتا ہوں. تو یہ ان سب کے لیے بہترین آپشن ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنی جو ہے اسٹالمنٹ رکھ لیں، سالانہ آپ پے کریں تاکہ آپ کی سیونگ بھی ہو جائے گی، پلس آپ کو اس کے بینیفٹس بھی ملیں گے. ٹھیک ہے، بینیفٹ اس کے ویسے تو ہیں ہی ہیں جیسے سارے جوبلیز کے پلانس کے ہوتے ہیں، پلس اس کے اندر جو دو اور مین اس کے فائدے ہیں آج وہ میں آپ کو وہی آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں. پالیسی لون، وہ کہتے ہیں کہ پہلے دو پالیسی سالوں کے بعد کسی بھی وقت پالیسی ہولڈر لون کا انتخاب کر سکتا ہے. یعنی کہ اگر آپ نے 2 اسٹالمنٹ پے کر دیے، یعنی کہ آپ نے 2 سال تک اپنے پیسے دے دیے ہیں، اور اس کے بعد اگر آپ کو لون کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی کہ لیٹ سپوز اگر آپ نے 10 لاکھ روپے سالانہ دے رہے ہیں یا 5 لاکھ روپے آپ سالانہ دے رہے ہیں اور 2 سال آپ نے رقم دے دی ہے اور اس کے بعد آپ کو لون کی ضرورت پڑتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہوگا پالیسی والے جو کمپنی ہوگی نا وہ آپ کو لون دے دے گی آپ کی پالیسی کے اگینسٹ ہی. جو آپ نے پیسے جمع کیے ہوں گے نا وہ بطور قرضہ آپ کو دے دیں گی. آپ کی پالیسی بھی کنٹینیو رہے گی، آپ کو قرضہ بھی مل جائے گا، آپ اس سے اپنی نیڈ کو فلفل کر لیں گے. اس کے بعد پھر آپ کنٹینیوسلی اپنی پالیسی چلا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک دوسرا بھی ہے اس کا جو مین اس کا فیچر ہے وہ ہے آٹومیٹک پریمیم لون. پریمیم کی ادائیگی کے 2 سال کے بعد اگر آپ پریمیم کی ادائیگی کو پورا نہیں کر سکتے تو آپ اس منصوبے کے اہل ہوں گے، کیونکہ کمپنی آپ کی طرف سے پریمیم کی ادائیگی کرے گی، اور یہ آپشن پریمیم کی عدم ادائیگی کی وجہ سے پالیسی کو ختم ہونے کی بچانے کے لیے نافذ کیا گیا ہے. آپ اس چیز کو دیکھیں، وہ کہتے ہیں پہلے تو یہ ہے نا کہ آپ اگر پالیسی چلا رہے ہیں اور بیچ میں آپ کو لون کی ضرورت پڑ گئی ہے تو آپ اپنے اسی پیسوں میں سے بھی پیسے واپس لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہے آٹومیٹک پریمیم لون. اگر آپ نے 2 سال کی قسطیں دی ہیں یا 3 سال کی قسطیں دی ہیں یا 4 سال کی قسطیں دی ہیں اور اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اب میں مزید آگے قسطیں نہیں دے سکتے یا ہمارے حالات ایسے ہیں کہ ہم آگے اس پالیسی کو کنٹینیو نہیں رکھ سکتے، تو کمپنی آپ کو یہ آفر کرے گی کہ ان فیوچر جو آپ کے باقی پیسے ہیں وہ کمپنی خود دے گی لون کی صورت میں. جب یہ پلان میچیور ہو جائے گا تو کمپنی اپنے پیسے لے کے جو آپ کے پیسے ہوں گے اور پلس ان کا پروفٹ وہ کمپنی آپ کو واپس کر دے گی. مثال کے طور پہ اگر آپ نے 4 سال تک پیسے دیے ہیں اور اس کے بعد آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو کمپنی آگے جو 6 سال ہوگی وہ خود پیسے دے گی آپ کے. 10 سال میں جب آپ کا پلان میچیور ہو جائے گا تو 4 سال جو آپ نے پیسے دیے ہیں وہ پیسے بھی آپ کو ملیں گے، اور ان 4 سالوں پہ پلس 10 سال کا پروفٹ جو بنے گا وہ بھی کمپنی آپ کو پے کرے گی. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھا فائدہ ہے. اور اس کی کم سے کم جو اسٹالمنٹ ہے نا، جو اگر آپ کہیں کہ نہیں ہم کم سے کم دینا چاہتے تو کم سے کم اس کی 60,000 روپے ہے. 60,000 روپے آپ سالانہ دیں گے، اور میکسیمم آپ جتنا بھی دینا چاہیں 10 لاکھ 15 لاکھ آپ دے سکتے ہیں. یہ دو جو فائدے ہیں یہ اس نور پلان کے سب سے زبردست قسم کے فائدے ہیں جو میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیے. باقی اس کے سارے بینیفٹس وہی ہیں کہ حادثاتی موت کی صورت میں جتنے کا میچیورٹی پلان ہوگا، 1 کروڑ کا یہ میچیورٹی پلان ہے، یہ پالیسی ہولڈر کے جو ورثاء ہوتے ہیں ان کو پے کر دیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ہے. باقی ڈسیبلٹی ہے، اگر کوئی کا سنگین بیماری لگ جاتی ہے یا کوئی ڈسیبلٹی ہو جاتی ہے تو کمپنی ان کو لم سم اماؤنٹ بھی دے گی اور کچھ عرصے تک لگاتار منتھلی پیسے بھی دے گی. یہ سارے تو اس کے علیحدہ فیچر ہیں. جو یہ مین 2 فیچر ہیں نا نور پلان کے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں لون والے. اس حوالے سے آپ نے کوئی بھی کوسچن پوچھنا ہو جو آپ کی سمجھ میں نہ آیا ہو تو بالکل آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.